सलाम मिनहाज भाई, अबीरा बात कर रही हूँ इंडिया से। ये जो किस्सा मैं आपको सुनाने लगी हूँ ये मेरी फैमिली में कई सालों से रन कर रहा है और मेरी खाला से वाबस्ता है। और ऐसा नहीं है कि ये मुझे फैमिली में से मेरी किसी ने सुनाया हो, मतलब खाला के अलावा ये मुझे खाला ने ही खुद सुनाया था। दरअसल हम लोग अलीगढ़ के रहने वाले इनिशियली नहीं हैं। हम लोगों का ताल्लुक बदायूं नाम के एक शहर से है, जहाँ से मेरे नाना नानी और दादा दादी वहीं से बिलोंग करते हैं। फिर बाद में मेरे पापा और चाचा की जब नौकरियां लगीं तो वो यहाँ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में एज अ प्रोफेसर जब वो लग गए तो हम सभी लोग इधर शिफ्ट हो गए थे। बदायूं इंडिया का एक ऐसा शहर है जो काफ़ी पुरस्कार माना जाता है। मतलब बताते हैं कि वहाँ पे बहुत हॉन्टिंग्स होती हैं और तकरीबन हर घर में ही कुछ ऐसे पुरस्कार वाक़यात होते रहते हैं। मेरी खाला और मेरी अम्मा बताती हैं कि उनका बदायूं में जो घर था वो ऑलमोस्ट इट वाज लाइक अ हवेली। बहुत बड़ी हवेली थी, सब लोग मिल के रहते थे, जॉइंट फैमिलीज़ रहा करती थी। फिर बाद में वहाँ पर मेरी खाला के अम्मी और अब्बू रह गए, वहाँ पर अकेले ही रहते थे। फिर बाद में सब आ गए थे यहाँ। अब ये जो बातें मैं आपको बताने वाली हूँ ये बातें ऐसी हैं जो वहाँ पे ऑलमोस्ट हर दूसरा इंसान जानता था। ये वहाँ पे एक घर के अंदर एक खिड़की थी जो बाहर की तरफ एक आंगन में खुला करती थी और ये बताते थे कि उस खिड़की को हमेशा बंद ही रहने देना चाहिए क्योंकि उस खिड़की में से शरीफ अहमद साहब की ज़ियारत होती थी जो कि एक शहीद थे। और ये मिस्ट्री मुझे तो कभी समझ में नहीं आई, लेकिन मैंने इतना उनका नाम सुना है कि शरीफ अहमद साहब की वहाँ उस खिड़की से अक्सर ही ज़ियारत हो जाती है। और अक्सर ही जैसे दोपहर का वक्त है या शाम का वक्त है या रात का वक्त है तो जो सीढ़ियाँ सी बनी हुई थी उस घर के अंदर, उसमें किसी के चढ़ने और उतरने की आवाज़ बखूबी तरीके से आती है। अब इस बात के अलावा भी उस घर में ये माना जाता था कि दूसरी एंटिटीज़ भी रहती हैं। अक्सर ही लोगों को आंगन में से कुछ आवाज़ें सुनाई देती थीं, जैसे कुछ लोग बात कर रहे हैं। और 2 मंजिला घर था वो। तो मेरी खाला जहाँ रहा करती थी वो ऊपर की मंजिल थी और टॉप लास्ट कॉर्नर में उनका कमरा हुआ करता था। अच्छा, उस कमरे की कुछ बनावट ऐसी थी कि उसके अंदर एक छोटा सा दरवाज़ा हुआ करता था जिसमें हमेशा ही ताला पड़ा रहता था। और उस दरवाज़े को एक्चुअली मना ही किया जाता था हमेशा खोलने के लिए, लेकिन वो इतना छोटा था कि वो उसके आगे बिस्तर डाल लिया गया था, तो उससे एज सच उसका होना ना होना कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता था। पर इतना पता था कि वो दरवाज़ा ऊपर छत की तरफ ले जाता था। वो सीढ़ियाँ जो उसमें थीं, दरवाज़ा खोलते ही सीढ़ियाँ थीं, लेकिन वो दरवाज़ा इतना छोटा था कि कोई ह्यूमन तो उससे निकल के नहीं जा सकता था या आ सकता था। लेकिन झाँक के उसमें अगर देखा जाए तो वो एक रास्ता था सीढ़ियों का ऊपर छत तक जाने के लिए। सॉरी, मैं गलत बोल गई। उसमें ताला नहीं पड़ा रहता था, वो आगे से उसमें चटखनी लगी रहती थी और ताला उसमें नहीं रहता था, लेकिन उसके आगे ही थोड़ा सा आगे करके उसमें बिस्तर था उन खाला का और उस बिस्तर के सामने उनकी स्टडिंग टेबल थी। तो बहरहाल एक रात की बात है, खाला बताती हैं कि उनके घर में सभी लोग किसी शादी में जाने वाले थे और एक एक करके सब तैयार हुए, सब जाने लगे। लेकिन खाला से भी बहुत कहा चलने को, पर खाला का दरअसल 2-3 दिन के बाद मैट्रिक का एग्ज़ाम था। तो बताती हैं कि उन्हें पढ़ना था रात भर क्योंकि आप तो जानते ही हैं कि मैथ्स एक तो अजीब व गरीब तरीके की टफ़ होती है, कुछ लोगों के लिए तो एटलीस्ट होती ही है। तो बहरहाल हमारी खाला को पढ़ाई करनी थी तो वो घर पे ही रुक गई। उन्होंने ज़िद करी कि मुझे घर पे ही रहने दीजिए क्योंकि शादी में जाके मज़ीद टाइम वेस्ट होगा और वो पढ़ नहीं पाएंगी। तो उन्होंने खैर सबको कन्विंस कर लिया। हालांकि उनके अब्बा जो थे वो राज़ी नहीं थे। नाना ने साथ में चलने को कहा कि हमारे साथ चलो, ऐसे घर पे अकेले रहना ठीक नहीं है। तो उन्होंने
ضد کری اور کہا کہ میری تیاری اچھی نہیں ہے اور انہیں رکنا پڑے گا۔ بہرحال نانا اینڈ میں مان گئے اور انہوں نے اجازت دے دی انہیں اکیلے رکنے کی، پر اس شرط پہ کہ وہ پورے گھر میں تالے لگائیں گی جہاں جہاں سے دروازے ہیں، اور وہ تب اپنے کمرے میں بیٹھ کے پڑھ سکتی ہیں۔ نانا نے یہ بھی بتایا کہ وہ لیٹ ہو جائیں گے، اور کیونکہ شاید کلوز کوئی ریلیٹیو ہیں، انہی کی شادی تھی، تو انہوں نے بتایا کہ لیٹ ہو سکتا ہے ہمیں آنے میں، تو تم دروازہ اندر سے سب جگہوں سے بند کر کے رکھنا۔ اب خالہ کو اتنا معلوم نہیں تھا کہ اوپر والے اس چھوٹے دروازے میں تالا نہیں لگانا ہے۔ اب خالہ بتاتی ہیں منہاج بھائی کہ انہوں نے نیچے کے 2 دروازے جو تھے وہ لاک کرے، ایک آگے کا اور ایک پیچھے کا۔ پھر وہ سیڑھیاں چڑھ کے اوپر اپنے کمرے میں گئیں، جو کہ پورا کوریڈور کراس کرنے کے بعد اینڈ میں آتا تھا، اور وہ بیٹھ کے پڑھنے لگیں کہ اچانک انہیں تھوڑی دیر کے بعد اس چھوٹے سے دروازے میں سے کچھ عجیب طرح کی آوازیں آنے لگیں، جو کہ انہیں اکثر ہی کبھی کبھار آ جایا کرتی تھیں۔ تو خیر انہیں بہرحال تھوڑا سا ڈر لگا، تو انہوں نے ایک اسپیئر تالا تھا وہ جا کے اس میں ڈال دیا، اور وہ پھر بیٹھ کے آ کے پڑھنے لگیں۔ کچھ ایسے ہی آدھا گھنٹہ 45 منٹ گزرے ہوں گے اور ان کو نیند سی آنے لگی۔ انہیں لگا کہ وہ تھک رہی ہیں، تو وہ جا کر اپنے بستر پہ سو گئیں۔ تھوڑی دیر لیٹی اور انہوں نے جو چابی تھی اس دروازے کی اپنے تکیے کے نیچے رکھ لی، اور وہ لیٹ کے سو گئیں تھوڑی دیر کے اندر۔ انہوں نے سوچا وہ تھوڑی دیر نیپ لیں گی اور پھر دوبارہ پڑھیں گی۔ اب مناج بھائی خالہ بتاتی ہیں کہ انہیں ایک خواب آیا، اور اس خواب میں وہ دیکھتی ہیں کہ 4 لمبی لمبی گنجی عورتیں جن کے بال نہیں ہیں، وہ خالہ کے بستر کے پاس گھیرا بنا کے کھڑی ہیں اور خالہ سے کہہ رہی ہیں کہ چابی دو، دروازہ کھولو، دروازہ کیوں بند کر دیا ہے، اور بار بار اسی کو ریپیٹ کر رہی ہیں، دروازہ کھولو، دروازہ کھولو، دروازہ کیوں بند کر دیا ہے۔ اب خالہ بتاتی ہیں وہ عجیب طرح کے غدگی کی حالت میں تھیں، اور وہ اٹھنا بھی چاہ رہی تھیں اور اٹھ بھی نہیں پا رہی تھیں، اور ان کو ایسا لگ رہا تھا جیسے ان کو بہت سفوکیشن ہو رہا ہے، جیسے ان کا کوئی دم گھوٹ رہا ہے یا ان کا گلا پکڑ کے کوئی دبا رہا ہے، جبکہ وہ عورتیں دور کھڑی تھیں، ان کے بستر کے آس پاس کھڑی تھیں، لیکن انہیں ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی ان کا گلا دبا رہا ہو۔ She said that she was feeling like that she was drowning on her bed، اور ان کو بہت بے چینی محسوس ہونے لگی۔ بہرحال تھوڑی دیر کے بعد ان کی وہ کیفیت ٹھیک ہوئی اور وہ اٹھ کے بیٹھی، انہوں نے اپنے آپ کو سنبھالا، پانی پیا، پھر انہوں نے دیکھا کہ شاید انہوں نے غلط کر دیا، یہ انہیں نہیں ڈالنا چاہیے تھا تالا اس کے اندر۔ انہوں نے اپنا تکیہ اٹھایا تو دیکھا چابی وہاں نہیں تھی، اور جب دروازے پہ دیکھا تو وہاں تالا بھی نہیں تھا، تو وہ بہت شاکڈ ہوئیں، اور انہیں یہ چیز آج تک یاد رہ گئی ہے جو وہ بتاتی ہیں سب کو، اور جو ان سے پوچھتا ہے اسے بتاتی ہیں بیسکلی، اور ہمیں تو پرسنلی انہوں نے خود ہی بتایا تھا۔ یہ ایک ایسا انسیڈنٹ ہے ہماری فیملی کا جو کئی سالوں سے ہم لوگوں کو سنایا جا رہا ہے، بتاتے رہتے ہیں، اکثر ہی لوگ ڈسکس کرتے ہیں، کبھی ایسی کوئی بات نکلتی ہے، تو میں نے سوچا میں آپ سے شیئر کروں۔ اللہ حافظ مناج بھائی، اپنا خیال رکھیے گا۔